अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आए हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। आज आपको कनाडा में ड्रीम हाउस का टूर करवाते हैं, 3 घर का टूर आपको करवाते हैं और साथ साथ उसकी इंफॉर्मेशन भी देते जाएंगे और आप उसकी प्राइस भी देखेंगे, साइज़ भी देखेंगे और पूरा का पूरा वीडियो टूर भी करेंगे और ड्रोन व्यू भी आपको लेके चलेंगे। तो जनाब ये एक वॉन के एरिया में, जो कि जीटीए के एरिया में आता है, 1500 से 2000 स्क्वायर फीट का मकान है। 3+1 बेड है। 3+1 का मतलब ये हो कि बेसमेंट भी इसमें है। 11,90,000 का सेल हुआ है ये जस्ट 30 नवंबर को और लगा हुआ था ये $9,99,000 का। और ये इसका ड्रोन व्यू देखें जनाब, किस कदर खूबसूरत है। आपको ये मार्क करके अभी दिखाया जाएगा कि आपका बैकयार्ड पीछे ग्राउंड में खुलता है। इसका मतलब आपके बैकयार्ड के पीछे कोई भी मकान नहीं है। ये जो आप एरिया देख रहे हैं, उमूमन यहाँ से जब ड्रोन व्यू वगैरह लेके लिया जाता है या रोड का व्यू भी लेते हैं तो बहुत ही खूबसूरत होती है, ख़ासतौर पे अगर बर्फ़ गिर रही हो। ये एंट्रेंस के साथ ही एक छोटा सा वॉशरूम होता है। ये आपको डाइनिंग एरिया दिखा रहे हैं और डिपेंड करता है आप अपने मकान को किस तरह से सेट करते हैं। ये ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ हैं, लिविंग रूम है और उसके साथ पीछे बैकयार्ड की एग्जिट डोर था। ये आप देख सकते हैं, बैकयार्ड का एग्जिट डोर है। आपको बैकयार्ड भी दिखाया भी जाएगा। एक छोटा सा ब्रेकफास्ट एरिया आपने बनाया है। तो जनाब ये अप्लाइंसेस 5 जो है वो आपको मकान के साथ उमूमन मिलते हैं 95%, लेकिन 5% में कभी वो डंडी भी मार जाते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है, आप एग्रीड होते हैं इसके ऊपर, वो आपको पहले से बता देते हैं। कोई ढकी छुपी बात नहीं होती है। आप ये बेडरूम्स देख रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा कि जितना ज़्यादा आप उसको अच्छे तरीके से सेट करेंगे वो इतना ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। जाहिर सी बात है। अब ये देखें, हार्ट शेप जो है ये इन्होंने टब भी बना दिया है जिसका कोई सेंस नज़र नहीं आता, लेकिन बस खूबसूरती है और जिद्दत है। इंसान आगे से आगे बढ़ता चला जा रहा है। ये आप देखें कि बेडरूम का एरिया सारा का सारा गेमिंग रूम आप बना सकते हैं। इसके अलावा ऊपर वॉशरूम्स हैं। इसके अंदर 4 वॉशरूम्स हैं ऑल टुगेदर। एक बेसमेंट में है, एक उसके फर्स्ट फ्लोर पे है और आई थिंक जो है 2 जो है सेकंड फ्लोर पे, जहाँ ऊपर थे अब यहाँ से नीचे जा रहे हैं। तो अब इसके बाद जो है आप ये देखेंगे कि इसके नीचे जो है किस कदर खूबसूरत एरिया है नीचे जाने का। अब हम बेसमेंट में आ गए हैं। बेसमेंट में किस कदर खूबसूरती से सेट है, ओपन है पूरा का पूरा, वॉशरूम भी मौजूद है, सारी की सारी नई चीज़ें लगी हुई है। बैकयार्ड का एरिया है इस वक्त, क्योंकि घास आपको इसलिए नज़र नहीं आ रही कि यहाँ पे, और जाहिर सी बात है कि स्नो पड़ी हुई है। अगेन ऊपर का पूरा ड्रोन व्यू से वंस अगेन आप ये देखें कि किसी कदर खूबसूरत आपको ये मंजर लग रहा है। ये डाउनटाउन से तकरीबन 41 मिनट के फासले पे है, समझ लीजिए कि नॉर्थ वेस्ट के की तरफ। तो इट इज़ नॉट बैड। अभी आपको मैं दिखाता हूँ 6,52,000 में ये मकान जो आपका टूर देख रहे हैं। ये 3 बेड है, 2 बाथ है, 1500 से 2000 स्क्वायर फीट है। किस कदर खूबसूरत एरिया लग रहा है। ये आप ये देखें, तकरीबन नया ही एरिया है। ज़्यादा से ज़्यादा मैक्स इसको 5 ईयर्स हुए होंगे। हम इसको देख लेते हैं कि 6,52,000 में ये कौन सा मकान हमें मिल रहा है। वो अभी इसलिए मिल रहा है ये मकान क्योंकि इंटरेस्ट रेट बहुत बहुत हाई हो चुके हैं, इसी वजह से मकान अब सस्ते हैं। और क्योंकि अफोर्डेबिलिटी का मसला हो रहा है और आगे होगा, इसीलिए ये मकान जो है इस वक्त प्राइस कम है। अगर आपके पास गुंजाइश है तो आप आइए और मकान ख़रीद लीजिए। 5 अप्लाइंसेस अगेन खूबसूरत तरीन, सारे के सारे स्टील की तरह के, सिंगल वॉशरूम मेन फ्लोर पे। ये जो आपको मैं दिखाया वो टाउन हाउस है। टाउन हाउस का मतलब ये होता है कि सारे के सारे मकान की जो दीवारें हैं एक दूसरे से मिली होती हैं। आमतौर पर 8 से 10 मकान जो है वो एक दूसरे से मिले हुए होते हैं। खूबसूरती आपको यहाँ पे मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपके सामने है। आप देख सकते हैं किस कदर खूबसूरती के साथ वो पूरा मकान सजा हुआ है। 3 बेड, जैसे कि मैंने कहा, ऑल टुगेदर 2 बाथरूम, एक जो ग्राउंड फ्लोर पे है और दूसरा ऊपर वाले फ्लोर पे है। 6,52,000 का मकसद मतलब ये हो गया कि इस वक्त जो हाईएस्ट रेट जो चल रहे हैं, ये मकान आपको अगर आप ले सकते हैं इस तरह की कीमत में, तो आज ये मकान आपको मिल जाएगा आसानी के साथ 6 लाख 7 लाख में। अगर आप यहाँ आ रहे हैं, आपके पास इतनी गुंजाइश है तो ज़रूर लीजिए। लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि अगर तो आपके पास कैश है तो बहुत ही अच्छी बात है। दिस इज़ अ वेरी गुड टाइम। आप ये देखें कि ऊपर ड्रोन से किस कदर खूबसूरती के साथ एरिया दिखाया जा रहा है और बहुत खूबसूरत एरिया है। ये तकरीबन 5 साल से ज़्यादा पुराना नहीं होगा। अब हम एक दूसरा मकान देखते हैं जो 3 बेड 2 बाथ जो आपने देखा है, ये इसी का था। सॉरी, ये इसी की इंफॉर्मेशन थी। इसके बाद जब मैं आपको आखिर में जो है एक जो सबसे बड़ा मकान है वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसमें जैसे कि आपको दिखाया कि 2 बाथ है और ये
جو ہے ڈاؤن ٹاؤن سے جو ہے تقریباً 58 منٹس کا جو ہے یہ راستہ ہے. یہ ڈاؤن ٹاؤن سے فردر نارتھ میں ہے اوپر کی طرف. اب میں آپ کو بہت بڑا مکان دکھانے جا رہا ہوں جو کہ 17 لاکھ یعنی 1.7 ملین کا سیل ہوا ہے. 3+1 بیڈ ہے, 3 باتھ ہے, لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہ کہ جناب یہ 2000 سے 2500 اسکوائر فٹ ہے. معاف کیجیے گا میں تھوڑا سا کنفیوز ہو گیا تھا دوسرے مکان میں. تو یہ مکان کا سائز جو ہے وہ بنا ہوا چھوٹا ہے, لیکن اس کا جو لاٹ ایریا ہے وہ بہت بڑا ہے. بہت بڑی اس کی جگہ ہے جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں. اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں بہت بڑی جگہ ہے. جبھی یہ 1.7 ملین ڈالر یعنی 17 لاکھ ڈالر کا یہ مکان ہے. اسی لیے میں نے آپ کو 3 طرح کے مکان دکھایا. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی گنجائش کتنی ہے. اللہ نے چاہا تو ان میں سے ایک مکان یا اسی طرح کا کوئی بھی مکان انشاءاللہ تعالی آپ آ کر لے سکیں گے. جو یہاں رہ رہے ہیں ان کی خواہشات ہیں وہ بھی انشاءاللہ تعالی لیں گے, اور جن کے پاس اپنے اچھے مکان ہیں ان کو مبارکباد. اللہ تعالیٰ ان کے کام میں, ان کی چیزوں میں, ان کے رزق میں اور برکت عطا فرمائے. کہ جیسا کہ یہ دیکھیں, اب خوبصورتی جو ہے وہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آنکھوں سے پتہ لگتی ہے. جب آنکھیں ہیں دی ہیں اللہ تعالیٰ نے تو خوبصورت چیزیں بھی بنائی ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کو سوچنے سمجھنے کی جو ہے ہمیں حس بھی دی ہے. تو سبحان اللہ, سبحان اللہ کہ جناب بہت زبردست مکان ہے. جس کا بھی مکان ہے یا جس کے پاس بھی اس طرح کا مکان ہے, سبحان اللہ, لا حول ولا قوت الا باللہ, لا قوت الا باللہ. اللہ تعالیٰ ان کو اور بہتر سے بہتر عطا فرمائے. اس طرح کے مکانات یہاں پہ بہت موجود ہیں جناب. انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ یہاں آتے ہیں یا آپ یہاں رہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو گنجائش عطا فرمائے, آپ کو مکان عطا فرمائے. یہاں پہ یہ ٹور جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ کس قدر خوبصورتی سے جو ہے ہر چیز کو سجایا ہوا ہے. ایک ایک چیز کہتے ہیں کہ بول رہی ہے. جیسا کہ میں نے کہا کہ گنجائش ڈیپینڈ کرتا ہے. کوالٹی یہاں پہ ABC تینوں کوالٹی کی چیزیں ملتی ہیں. اگر آپ کے پاس بہت اچھے پیسے ہیں, بہت اچھی کوالٹی کی چیز لیتے ہیں, تو وہ کوالٹی بالکل جو ہے وہ بتاتی ہے کہ اس کی کوالٹی کیا ہے. یہ مکان 1.7 ملین کا جو ہے یہ بہت اچھا مکان ہے. اس وقت عام طور پہ مکانات جو ہیں اب تو کم ہو گئے ہیں, لیکن آج سے 4-6 مہینے پہلے کوئی بھی مکان جو بہتر مکان تھا, مناسب مکان تھا, 1.5 ملین سے کم نہیں تھا. لیکن یہ 1.7 ملین کا مکان اس وقت اگر موجود ہے, بلکہ یہ شاید سولڈ ہو چکا ہے اور یہ لسٹنگ میں اب موجود نہیں ہے. لیکن اس طرح کے مکان کم از کم ہیں 2 سے 2.5 ملین ڈالر کے ہونے چاہیے. یہ بیسمنٹ کا ایریا آپ دیکھیں کس قدر جو ہے خوبصورت طریقے سے انہوں نے سجایا ہوا ہے. ساری کی ساری چیزیں اس قدر جو ہے اس میں انہوں نے یوں کہا جائے کہ بہت پیسہ خرچ کیا ہے, کوالٹی کی چیز بنائی ہے. اور سب سے بڑی بات ہے ڈیزائننگ. ہر جگہ کو اس قدر شاندار طریقے سے ڈیزائن کیا ہے. اور کیوں نہ ہو, اتنی بڑی جگہ کو ڈیزائن کرنا اتنا بڑا مشکل کام نہیں ہے. بڑی کاریگری اس میں ہوتی ہے جب چھوٹی سی جگہ ہوتی ہے اور جو ہے انجینئر اس کو بہتر سے خوبصورت طریقے سے اس کو ڈیزائن کر دیتا ہے. اب آپ جناب پیچھے ارد گرد دائیں بائیں آگے پیچھے کا ایریا دیکھیے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, لا قوت الا باللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بہتر سے بہتر عطا کرے, اور جن لوگوں کی خواہش ہے ان کو بھی بہتر سے بہتر عطا کرے. خواہشات ضرور کرنی چاہیے, لیکن اس خواہشات کو لے کر کے اس کے اوپر جو ہے بالکل بیس نہیں کر لینا چاہیے. یہ سوئمنگ پول بھی دیکھ لیجئے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کہ اس کے اوپر بیس نہیں کر لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے کچھ لکھا ہے, میرے لیے کچھ لکھا ہے, دوسروں لوگوں کے لیے کچھ اور لکھا ہوا ہے. ہمیں اپنی تقدیر پر ہمیشہ راضی رہنا چاہیے. اگر ہماری تقدیر میں یہ ہے تو ہمیں مل کر رہے گا, اگر نہیں ہے تو اس سے بڑا مکان انشاءاللہ تعالی جنت میں مل کے رہے گا انشاءاللہ تعالی. تو یہ تھوڑا سا ٹور جو ہے میں آپ کو کروانا چاہ رہا تھا. آپ یہ دیکھیں کہ ڈرون سے کیسے پتہ لگ رہا ہے کہ پیچھے کتنی دور تک جو ہے اس کا کھلا ایریا ہے. یہ اس کی تفصیلات ہے. یہ مئی میں جو ہے 2022 میں سیل ہوا ہے. 14,99,000 کا تھا, یعنی 1.4 ملین کی لسٹنگ ہوئی تھی, لیکن 1.7 ملین کا یہ سیل ہوا ہے. تو میں یہ تمام چیزیں آپ کو صرف دکھانا چاہتا تھا. یہ آپ کے ڈاؤن ٹاؤن کے ایریے سے تقریباً 1 گھنٹے کی مسافت سے ہے اگر آپ ڈرائیو کر کے جاتے ہیں. فردر نارتھ میں اب بہت خوبصورت ایریا ہے جناب. آپ کو پسند آئی ہے یہ چیز تو اس کو لائک کر لیں, کامنٹ کر دیں. جو پسند نہ آئی ہو یا کیسے اس کو اور امپروو کیا جائے سبسکرائب کر لیں اگر اب تک نہیں کیا ہے آپ نے. تو انشاءاللہ تعالی پھر ملتے ہیں ایک دوسرے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.